अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, आज हम सैर करेंगे सेंट्रल एशिया के एक इस्लामी मुल्क किर्गिस्तान की। इसका ऑफिशियल नाम किर्गिज़ रिपब्लिक है और इसको किर्गिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। किर्गिज़ से मुराद 40 कबीले हैं और वक्त के साथ साथ ये 40 कबीले एक कौम की शक्ल इख्तियार कर गए और स्तान से मुराद सरजमीन के हैं, यानी 40 कबीलों की सरजमीन। दोस्तों, इसी मुनासबत से किर्गिस्तान के झंडे में 2 रंग लाल और पीला पाए जाते हैं। इसकी ज़मीन लाल रंग की है जिस पर पीले रंग से सूरज बना है और इसकी 40 किरणें बनाई गई हैं जो इन्हीं 40 कबीलों को जाहिर करती हैं। और इसके दरमियान में 3 क्रॉस लाइनें मौजूद हैं जो इनके सकाफती टेंट ज़रूरत को जाहिर करती हैं। झंडे का सुर्ख रंग बहादुरी और शोहदा की अक्कासी करता है और इसका कुल रकबा 77,202 मुरब्बा मील है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 88वां बड़ा मुल्क है। दोस्तों, किर्गिज़ के 40 कबाइल तुर्क नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं जिन्होंने माजी में अपनी सरजमीन की हिफाजत के लिए मंगोलों को शिकस्त देकर अपनी सरजमीन का दिफा किया था। दोस्तों, मुल्क का दारुल हुकूमत बिश्केक है जिसका पुराना नाम फ्रोंजे था। ये मुल्क का सबसे बड़ा और तारीखी शहर है जिसकी आबादी 2021 की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक 1,60,113 अफराद पर मुश्तमिल है। मुल्क का दूसरा बड़ा शहर ओश है जिसके बारे में मशहूर है कि इस शहर में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जाए नमाज मौजूद है और यहाँ अगर कोई बे औलाद औरत नफल पढ़ ले तो अल्लाह सुब्हाना व तआला उसको औलाद अता कर देता है। दोस्तों, किर्गिस्तान पहाड़ों और ग्लेशियर्स पर मुश्तमिल एक लैंड लॉक कंट्री है और इसको शुमाल में कज़ाकिस्तान, मगरिब में उज़्बेकिस्तान, जनूब में ताजिकिस्तान और मशरिक में चाइना ने घेरा हुआ है। दोस्तों, ये मुल्क बहुत खूबसूरत है और यही वजह है कि इसको सेंट्रल एशिया का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है। किर्गिस्तान में दुनिया के बेहतरीन अखरोट पैदा होते हैं जिनका जायका पूरी दुनिया में मशहूर है। इसकी कौमी ज़ुबान किर्गिज़ है लेकिन यहाँ रशियन भी बोली और समझी जाती है। इंग्लिश समझने और बोलने वाले कम मिलते हैं। किर्गिस्तान एक खाना बदोश रिवायात का हामिल मुल्क है और इनकी नस्लें खाना बदोशी की ज़िंदगी बसर करती आई हैं और कभी किसी ने इन पर अगर हमला किया तो ये लोग अपने खैमों को उखाड़कर कहीं और जाकर आबाद हो गए। लेकिन जब इन पर मंगोलों ने हमला किया तो अपने सरदार मानस की सरबराही में इन्होंने मंगोलों का भरपूर मुकाबला करके अपनी सरजमीन का दिफा किया और उसी दिन के बाद आज तक ये ज़मीन इन्हीं 40 कबाइल की हो गई। मानस के मुजस्समे आपको इस मुल्क के अक्सर चौराहों पर नस्ब नज़र आएंगे। यहाँ तक कि किर्गिस्तान के इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम भी मानस ही है। मानस इनका एक तारीखी हीरो है। मुल्क में 73.2% किर्गिज़, 14.4% उज़्बेक, 5.8% रशियन, 1.1% दुगन और 5.3% दीगर नस्लों के लोग आबाद हैं। ये मुल्क अपनी ज़रूरत से कहीं ज़्यादा बिजली पैदा करता है और इसका सालाना GDP तकरीबन $7.8 बिलियन है और GDP ग्रोथ रेट 2.26% है और यहाँ की फ़ीकस आमदनी $3,700 सालाना है। मुल्क के कुदरती वसाइल में हाइड्रो पावर, सोना, कोयला और तेल के ज़खायर मौजूद हैं। ये मुल्क इंसानी तरक्की के लिहाज से 120वें नंबर पर शुमार होता है। मुल्क का सरकारी मजहब इस्लाम है और मुल्क में 80% मुसलमान, 17% ईसाई फ़िरके के रशियन ऑर्थोडॉक्स और 3% यहूदी बुद्धिस्ट मौजूद हैं। यहाँ का सबसे मशहूर खेल कुकबोरो है जो पोलो से मिलता जुलता है। ये दुनिया के ख़तरनाक खेलों में शुमार किया जाता है और इसमें गेंद के बजाय बकरी का बच्चा होता है जिसको उठाकर गोल तक पहुँचाना होता है। मुल्क का कौमी जानवर पाकिस्तान की तरह मारखोर है, कौमी परिंदा उकाब है और कौमी फूल ट्यूलिप है। मुल्क का 80% इलाका पहाड़ी है और मुल्क का तकरीबन 90% इलाका सतह समंदर से 1500 मीटर बुलंद है।
ملک کے پہاڑی علاقوں میں موسم خشک اور سخت سردی پڑتی ہے اور ابھی تک کا سب سے کم درجہ حرارت -34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ ملک کے جنوب مغربی علاقوں میں موسم معتدل رہتا ہے اور ملک کا گرم ترین دن 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ملک میں 3 ورلڈ ہیریٹیج سائٹس موجود ہیں۔ ارسلان باب ملک کا سب سے خوبصورت قدرتی جنگل ہے، جہاں دنیا کی خوبصورت جھیلیں اور آبشاریں موجود ہیں۔ اگر ملک میں ٹرانسپورٹ کی بات کی جائے تو ملک میں ٹرانسپورٹ کا وسیع انتظام موجود ہے اور یہاں 3 ایئر لائنز ایئر کرغزستان، ایئر مانس، ایئر ایویا ٹریفک موجود ہیں۔ ملک میں 424 کلومیٹر پر ریلوے کا نظام موجود ہے اور ملک میں 34,000 کلومیٹر پر سڑکوں کا جال بچھا ہے۔ دوستو، اس ملک میں حیران کن طور پر زیادہ تر آبادی شہری علاقوں کی نسبت دیہی علاقوں میں آباد ہے۔ ملک میں پہاڑی علاقوں میں اسکل نامی ایک جھیل موجود ہے جو پہاڑوں سے پگھلے گلیشیئرز کی وجہ سے اپنا بڑا وجود رکھتی ہے۔ یہ جھیل کرغزستان کی سب سے بڑی، دنیا کی دوسری سب سے اونچی اور دنیا کی 10ویں بڑی جھیل ہے۔ یہاں کی فرگانہ ویلی کو دنیا کی خوبصورت ترین ویلی کہا جاتا ہے۔ دوستو، اس جھیل کی خاص اور حیران کن بات یہ ہے کہ جب یہاں برف باری ہوتی ہے تو یہ جھیل جمنے کی بجائے اس کا پانی ابلنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ اس جھیل کے پانی کا کھارا ہونا کہا جاتا ہے۔ اس ملک کی کرنسی کرغزستانی سوم ہے جو پاکستانی 2 روپے کے برابر ہے۔ اس کا سب سے چھوٹا نوٹ 1 سوم اور سب سے بڑا نوٹ 5000 کا ہے۔ یہ ملک صحت پر اپنے ملک کا 7.5% خرچ کرتا ہے اور ملک میں 1000 مریضوں کے لیے 2 ڈاکٹرز اور 4 بیڈ دستیاب ہیں۔ یہ ملک اپنی تعلیم کا 6.50% خرچ کرتا ہے اور اس ملک کا لٹریسی ریٹ 99.5% ہے۔ دوستو، یہ ملک دنیا کی قدیم ترین تاریخ رکھنے والے ممالک میں سے ایک ہے۔ ان کی تاریخ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ شروع سے ہی خانہ بدوش لوگ ہیں اور اس سرزمین کا پہلا ذکر 300 قبل مسیح میں ملتا ہے۔ 8ویں صدی میں اسلام اس خطے میں پہنچا اور اسلام کی دولت سے یہ خطہ مالا مال ہو گیا۔ ملک کے شمالی علاقوں میں صوفیزم کو ماننے والوں کی کثیر تعداد موجود ہے، جبکہ جنوبی علاقوں میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والوں کی کثیر تعداد موجود ہے۔ دوستو، کرغیزی قوم میں گھوڑا ایک بہت پسندیدہ جانور شمار کیا جاتا ہے اور خصوصاً یہاں کے دیہی علاقوں میں رہنے والے لوگ گھوڑی کے دودھ کو بہت شوق سے پیتے ہیں اور کئی علاقوں میں گھوڑے کے گوشت کو بھی بہت رغبت سے کھایا جاتا ہے۔ 18ویں صدی میں یہ علاقہ چین میں شامل ہو گیا۔ 19ویں صدی کے شروع میں یہ علاقہ ازبکستان کے پاس چلا گیا اور 19ویں صدی کے آخر میں سوویت یونین نے اس پر قبضہ کر لیا اور پھر آخرکار 1951 میں کرغزستان سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد ایک آزاد مسلم ملک کے طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرا۔ دوستو، یہ ملک ٹائم کے لحاظ سے پاکستان سے 1 گھنٹہ آگے ہے اور ملک میں ڈرائیو رائٹ سائڈ پر ہے، یعنی گاڑیاں دائیں طرف چلتی ہیں اور گاڑیوں میں سٹیئرنگ بائیں طرف ہوتا ہے۔ ملک کی انٹرنیٹ ڈومین .kg ہے اور ملک کا کالنگ کوڈ +996 ہے۔ سیر و سیاحت کے لیے یہ ملک بہت سستا ہے اور یہاں رہنے کے لیے لگژری ہوٹل روم $5 سے $7 میں مل جاتا ہے اور ملک میں حلال فوڈ ہر جگہ دستیاب ہے۔ اور یہاں کی سب سے مقبول ترین ڈش گھوڑے کے گوشت سے بنی بش برمک ہے، جس کا پورا ملک دیوانہ ہے، کیونکہ یہ قوم ترکوں اور منگولوں کے خون کا مکسچر ہے اور اسی لیے یہ لوگ ترکوں کی طرح گھوڑی کا دودھ، جس کو کومیز کہا جاتا ہے، بڑے شوق سے پیتے ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔